अस्सलाम वालेकुम। बोल में खुश आमदीद। मैं हूं तारिक मसूद अलियानी और मैं हूं गौहर इशरत। हेडलाइन से अपनी जानिए बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर से। मुआहदा करो, 48 घंटे में अबनाए हुर्मस खोलो वरना तुम पर कयामत टूट पड़ेगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दे दी है। ट्रुथ पर बयान दिया कि ईरान को मुआहदा करने या फिर हुर्मस खोलने के लिए 10 दिन का वक्त दिया गया था। 10 दिन का वक्त ख़त्म हो रहा है। उन्होंने कहा कि अमेरिका हालत जंग में है। तैयारे गिरने से ईरान के साथ मुज़ाकरात पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मुज़ाकरात पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ये वाज़ेह किया गया है। साथ साथ मुआहदा करो, 48 घंटे में अपना हुर्मस खोलो वरना तुम पर कयामत टूट पड़ेगी। अमेरिकी सदर ट्रंप की एक बार फिर ईरान को धमकी। ट्रुथ पर बयान दिया कि ईरान को मुआहदा करने या हुर्मस खोलने के लिए 10 दिन का वक्त दिया गया था। 10 दिन का वक्त अब ख़त्म हो रहा है। उन्होंने कहा कि अमेरिका हालत जंग में है। तैयारे गिरने से ईरान के साथ मुज़ाकरात पर कोई असर नहीं होगा। कुछ करें इससे पहले कि ट्रंप खित्ते को आग के गोले में बदल दें। साबिक सरबराह IAEA की दुनिया को दोहाई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से 48 घंटे की डेडलाइन पर बैनुल-अक़वामी एटमी एजेंसी के साबिक सरबराह ने कहा कि सख्त रद्द अमल उन्होंने दे दिया और उन्होंने ये भी कहा है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी से फौरी एक्शन लेने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मेहरबानी करें, खलीजी ममालिक की हुकूमतें जो कुछ हो सकता है करें। मोहम्मद अल बरादी ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल, एंटोनियो गुतेरेस यूरोपीय काउंसिल और फ्रांस, चीन और रूस से भी अपील की है कि कुछ करें कबल इससे कि ट्रंप खित्ते को आग के गोले में बदल दें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ताज़ा धमकी में कहा कि ईरान के पास 48 घंटे हैं, वो कोई मुआहदा करे या अपनाए हुर्मस को खोल दे वरना उस पर कयामत टूट पड़ेगी। मारूफ अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी रिपोर्ट में ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर पर भरपूर फ़ज़ाई हमलों से मुतालिक इंकशाफ कर दिया है। उसने ये कहा है कि रिपोर्ट के मुताबिक कहा है कि अमरीकी सदर ट्रंप के करीबी मुशीरों ने ईरान के बुनियादी ढांचे को हदफ बनाने की हिकमत अमली की हिमायत करते हुए इसे मौसर करार दिया। रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप के आला मुआविनीन ने निजी तौर पर सदर को मशवरा दिया कि ईरान का इंफ्रास्ट्रक्चर, जिनमें पावर प्लांट्स, सड़कों और पुलों को निशाना बनाना एक मौसर फौजी हिकमत अमली हो सकती है। ट्रंप के मुशीरों का मौक़िफ़ था कि ऐसे अहदाफ को नुकसान पहुँचाने से ईरान की मजमूई सलाहियत कमज़ोर हो जाएगी। अमेरिका ने F-15 का लापता पायलट तलाश करके निकाल लिया। ट्रंप ने तस्दीक कर दी। सोशल मीडिया पोस्ट में अमेरिकी सदर ने लिखा कि हमने अमेरिकी पायलट को ढूंढ निकाला। अमेरिकी फोर्सेस ने अफसर की तलाश के लिए तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन किया। उन्होंने लिखा कि अमेरिकी अफसर महफूज और ठीक हैं। वो एक इंतहाई काबिल एहतराम कर्नल है। अमेरिकी हुकाम से कहना है कि फायरिंग के तबादले के बाद अमेरिकी अफसर को ईरान से बाहर निकाल लिया गया। 2 रोज़ पहले अबनाए हुर्मस के करीब ईरान ने अमेरिका का F-15 तैयारा मार गिराया था। अमेरिका और इसराइल की ईरान के खिलाफ जारहियत जारी है। ईरान के जनूब मगरबी सूबे खुज़िस्तान में पेट्रोकेमिकल तनसीबात को निशाना बनाया गया। हमलों के नतीजे में 5 अफराद शहीद और 170 ज़ख्मी हुए। अमेरिका ने ईरान का शाहकार स्पोर्ट्स स्टेडियम भी तबाह कर दिया। इस स्टेडियम में तारीख साज मैचेस हुआ करते थे, ताहम अब यहाँ हर तरफ तबाही फैली हुई है। सऊदी अफवाहें दम तोड़ गईं। ईरान ने दोस्ती का हक अदा कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तान की मुखलिसाना कोशिशों को तस्लीम कर लिया। इराक़ची ने पाकिस्तान की जानिब से सालसी की कोशिशों पर शुक्रिया अदा किया। सोशल मीडिया पोस्ट में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा का जवाबी शुक्रिया अदा किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने किया बड़ा काम, जहरीली मुहिम चलाने वाले हुए नाकाम। ईरान ने सिफारती सतह पर पाकिस्तान की कोशिशों का एतराफ़ कर लिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने वाज़ेह किया कि मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद जाने से कभी इनकार नहीं किया। अब्बास इराक़ची ने सोशल मीडिया पर ईरानी अवाम की पाकिस्तान से वालिहाना मोहब्बत की वीडियो भी शेयर की। लिखा कि हम जंगबंदी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते हैं। अमरीकी मीडिया जंगबंदी की खबरों को गलत तरीके से पेश कर रहा है। ईरान उन शराइत पर जोर देता है कि जंग का जामे और दायमी खात्मा होना चाहिए। वजाहत पर नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने इज़हार तशक्कुर भी किया। इसहाक़ डार ने लिखा कि बरादर इराक़ची
آپ کی وضاحت کے مشکور۔ امریکی اخبار نے جھوٹ پھیلایا تھا کہ ایران نے اسلام آباد میں امریکی حکام سے ملنے سے انکار کر دیا۔ ترکی اور مصر پیش رفت کی کوشش کر رہے ہیں اور مذاکرات کے لیے نئے مقامات پر غور کیا جا رہا ہے۔ تاہم ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے افواہوں کو دفن کر دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کا بیان ان عناصر کے منہ پر بھی تمانچہ ہے جو کہتے ہیں کہ اس ثالثی میں پاکستان شامل نہیں۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کے ذخائر اور حکومت کی جانب سے عوامی ریلیف کے اقدامات پر جائزہ اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ریلیف کی رقم ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ اور مال بردار گاڑیوں کے حامل افراد کو ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ، گڈ ٹرانسپورٹ کے ٹرکوں، مال بردار گاڑیوں کو سبسڈی کی منتقلی شروع کر دی۔ کوشاں ہیں کہ معاشی طور پر کمزور طبقے پر ریلیف کی فراہمی جلد ممکن ہو۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہو شبہ اضافے کے سبب سبزیوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں۔ سبزی فروشوں نے کمشنر کراچی کی پرائس لسٹ کی دھجیاں اڑا دیں۔ تفصیلات کیا ہیں، مریم حسن سے جانتے ہیں۔ جی مریم۔ پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافے کے بعد سے مہنگائی نے جو ہے وہ غریب عوام کی کمر توڑ دی ہے۔ جہاں ٹرانسپورٹ کے کرائے میں اضافہ ہوا ہے، وہیں اشیاء خوردنوش سمیت پھلوں اور سبزیوں کی قیمتوں میں بھی جو ہے خاطر خواہ اضافہ نظر آ رہا ہے۔ سرکاری نرخ پر سبزی اور پھل فروخت نہیں کیے جا رہے ہیں۔ اس وقت ہم بچت بازار میں موجود ہیں اور یہاں پر بھی صورتحال بالکل اس کے برعکس ہے۔ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے نے کس طریقے سے متوسط طبقے کو جو ہے وہ متاثر کیا ہے؟ پہلے بھی بڑی تھی، ابھی بھی بڑی ہے، تو یہاں پر یہ ہے کہ پرائسز جو ہے ڈبل ہوتی گئی ہیں۔ جیسے ہی اتوار بازار میں ہم آتے ہیں ان کو تو بہانہ مل جاتا ہے کہ یہ جو ہے بڑھ گئی ہے قیمت پیٹرول کی، اور ابھی قیمت بھی یہ بڑھ گئی۔ کمشنر کراچی نے آدھا کام کرتے ہیں۔ کمشنر کراچی نے جو حسن نقوی صاحب ہیں وہ پرائسز لسٹ تو ایشو کر دیتے ہیں مگر اس پہ عمل درآمد نہیں کرواتے، جو بہت ضروری بات ہے۔ یقیناً عام آدمی جو ہے وہ بری طریقے سے متاثر ہو رہا ہے، کیونکہ اشیاء خوردنوش سمیت ہر چیز پر جو ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اثر انداز ہو رہی ہیں، اور جو بجٹ پہلے 50,000 روپے کا رکھتے تھے وہ اب بجٹ جو ہے وہ ڈبل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جو کہ ایک عام آدمی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں بھی از خود اضافہ کر دیا گیا ہے۔ بسوں میں سفر کرنے والے مسافر پریشانی سے دوچار ہیں۔ تفصیلات بتا رہے ہیں کفیل احمد۔ جی کفیل، آگاہ کیجیے گا۔ میں جو ہے وہ ہر چیز کی جو ہے وہ پرائس بڑھ گئی ہے۔ میں اس وقت رپورٹ کر رہا ہوں جو یہ مقامی گاڑیاں ہیں ان کے کرایے میں بھی اضافہ کر دیا۔ کتنا اضافہ کر دیا بھائی جان، ذرا بتائیں۔ یار پہلے 40 روپے تھا اور ابھی ہو گیا ہے 70 روپے۔ اچھا، ہاں، تو اب آپ دیکھیں، خود بتائیں کہ ہم غریب آدمی کیسے پورا کرے گا اس کو۔ یہ وہ تمام صورتحال ہے جو اس وقت لوگوں کو فیس کرنی پڑی، خواہ وہ کرائے کی مد میں ہو یا اشیاء خوردنوش کی خریداری کی مد میں ہو، لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور یہی مطالبہ ہے کہ اس وقت حکومت جو پرائسز ہیں ڈیزل اور پیٹرول کی ان کو سابقہ قیمتوں پہ بحال کرے۔ عوام کا یہی کہنا تھا کہ جو کفیل۔ کراچی میں ایل پی جی کے الگ الگ دام وصول کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ کہیں 460 روپے کلو تو کہیں 470 روپے فی کلو ایل پی جی فروخت کی جانے لگی۔ بعض علاقوں میں ایل پی جی کے دام 480 روپے تک وصول کیے جا رہے ہیں۔ روزگار کی خاطر نکلے رکشہ ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ ہم بہت مشکل میں ہیں۔ ایل پی جی کا سرکاری ریٹ 305 روپے کلو ہے۔ کراچی میں حکومتی ریٹ نظر نہیں آتی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔